सुबह उजाला कॉलेज के लिए तैयार हो रही थी। गुनगुनाती हुई, मुस्कुराती हुई। बालों में ब्रश फेरते फेरते उसने कई बार सोचा, काश मेरे बालों में फहद की उंगलियां हों। कॉलेज पहुंची तो उसकी आंखें हर तरफ उसको तलाश कर रही थीं। आखिरकार कैंटीन जाते हुए उसने फहद को देख ही लिया। हस्बे रिवायत उसके साथ उसके दोस्तों का मेला था। वो ताक्कुब में कैंटीन के अंदर ही चली गई। फहद ऊंची आवाज में बात करता हुआ जा रहा था। यार, मैंने सोच लिया है, हायर स्टडीज के लिए इंग्लैंड जाऊंगा। क्या मजा है। वाह, मौसम अच्छा, लोग खूबसूरत। और फहद का जुमला मुकम्मल भी नहीं हुआ था कि उजाला हंसती मुस्कुराती सामने आ खड़ी हुई। आप यहाँ पर हैं और मैं पूरे कॉलेज में आपको ढूंढ ढूंढ के थक गई। क्यों? आप मुझे क्यों ढूंढ रही थी? फहद ने इंतहाई रूखे अंदाज में नागवारी से कहा। उजाला ने उसकी खफकी पर यही समझा कि कल उसने फहद को बताए बगैर छुट्टी कर ली थी, इसलिए फहद रूठ हो रहा है। मैं आपसे कोई बात नहीं करना चाहता, फहद ने अगला वार किया। लेकिन मुझे तो करनी है, आपसे पूछना है, आप मेरी कॉल्स और मैसेजेस का जवाब क्यों नहीं दे रहे? उजाला ने हटीलेपन से कहा। शायद आप समझ नहीं रही कि मैं आपसे बात करना ही नहीं चाहता। फहद ने एक एक लफ्ज अलग अलग किया। उजाला के आसपास धमाके होने लगे। ये आप क्या कह रहे हैं? मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ ध्यान से सुनो। मैं तुमसे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहता, दोस्ती का भी नहीं। लेकिन मैं तो आपसे मोहब्बत करती हूँ। उजाला रूहानसी हो गई। माई फुट, मैं सिर्फ और सिर्फ दुआ से मोहब्बत करता हूँ। तुम अपना ड्रामा बंद करो। तुम एक इंतहाई बेवकूफ लड़की हो जो मेरी जरा सी बेतकल्लुफी को मोहब्बत समझ बैठी। लेकिन कान खोल के सुन लो, मुझे तुमसे ना कभी पहले दिलचस्पी थी, ना अब है, और ना ही कभी होगी। मुझे पहले ही डर था, आप पर असर हो गया है। दुआ ने जरूर तावीज किए हैं। तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? फहद ने ऐसे देखा जैसे वो पागल हो। सब तमस्खुर उड़ा रहे थे और वो एहसास नदामत से जमीन के अंदर गड़ी जा रही थी। अरूज की जिंदगी में कई एक सवाल थे, उलझने थी। मोहब्बत की उलझन, रिश्ते के सवाल का ताल्लुक। मोहब्बत की उलझन, रिश्ते के सवाल, ताल्लुक का बोझ। उसका किस कदर दिल चाह रहा था कि कॉल करे, अपनी सास की शिकायतें उसके बेटे से लगाए जैसे दुनिया भर की लड़कियां करती हैं। काश वो भी करती और सरमद उसे सीने से लगा कर कहता, मैं तो प्यार करता हूँ ना तुमसे, क्या ये काफी नहीं? और वो नशे में डूब जाती। नशीली आंखों से सरमद को देखकर अलहड़ से नखरे करके कहती, वो तो है पर। सरमद उसके होंठों पे उंगली रख के उसको खामोश करवा देता। वो कितना हसीन ख्वाब देख रही थी। उसको अच्छा लगने लगा कि सबसे अलग थलग बैठी रहे, कोई सवाल ना करे, बस वो हो और सरमद, उसका ख्याल, उसका नशीला एहसास। मगर सलीमा को उसकी खामोशी तकलीफ दे रही थी। तुम अपने ससुराल में खुश तो हो ना? सलीमा के सवाल पर रूज बमुश्किल मुस्कुराई। जी अम्मी, बहुत खुश। सरमद तो मेरा बहुत ही ख्याल रखते हैं, और आंटी यूं समझे आपका नेमुल बदल है। अरूज इन सवालों के जवाब भी देने लगी जो माँ ने पूछे ही नहीं थे। ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं सरमद के रवैये से बिल्कुल खुश नहीं हूँ। तुम्हारे अब्बू के सामने तो मैं खामोश रही, बात को टाल गई, लेकिन सच तो ये है कि सरमद का इस तरह जाना मुझे भी अच्छा नहीं लगा। सलीमा को कौन चुप कराता? आपको बताया तो है अम्मी, उनको इमरजेंसी में जाना पड़ा। अरूज माँ के सामने कैसे झूठ बोलती? उसने जाकर फोन किया। सलीमा को खटका लगा हुआ था। जी, पहुंचते ही उनका मैसेज आया था। खुशी की भरपूर एक्टिंग करते करते उसका सांस फूलने लगा। सलीमा को तो गुस्सा ही चढ़ गया। सुनो, सीधी कॉल करो, मैसेज वैसेज करने की क्या जरूरत है? तुम मियाँ बीवी हो, बात किया करो। जी अम्मी। वो और क्या कहती? अरूज, मेरी बात गौर से सुनो। तुम अपने ससुराल की बहुत खिदमत करो, उनकी सारी बातें मानो, लेकिन ये ख्याल रखना तुम्हारा अपनापन सलामत रहे। तुम्हारी हैसियत खत्म नहीं होनी चाहिए। सलीमा गुस्से में तो थी, लेकिन फिल वक्त नरमी से बोली, अपने मियाँ को फोन करो और सास को भी, वो अकेली होंगी, कहीं खफा ना हो जाएं। जी जी अम्मी, कर लूंगी, दोनों से बात कर लूंगी। अरूज हंस दी। अभी तो मैं उजाला का इंतजार कर रही हूँ, आई नहीं, कह रही थी जल्दी आऊंगी। कॉलेज है ना, बस गई तो सब पढ़ पढ़ा के ही आएगी। मैं तो इसको जाने ही से रोक रही थी कि तुम आई हो। खैर, सलीमा को चूल्हे पर रखी हंडिया की खुशबू ने बुला लिया और उरूज बैठी रह गई। उजाला कहाँ है, खुद उजाला को भी खबर नहीं थी। वो तो बिल्कुल ही बेख्तियार थी। उसकी हालत मामूल की सी थी। किसी अमल के जेरे असर कमरे में जहां आरा और उजाला थी। जहां आरा बहुत गहरी नजरों से उसे देख रही थी। कॉलेज में जो कुछ हुआ उसके बाद उसका रुख आप ही आप जहां आरा के आस्ताने की तरफ हो गया। बेइरादा, बेसाख्ता, वो जहां आरा के सामने सर झुकाए रोए जा रही थी।
اس کا جسم ہلکے ہلکے لرز رہا تھا اور چہرہ آنسوؤں کو ضبط کرنے کی وجہ سے سرخ ہو رہا تھا۔ جہارا ٹکٹکی باندھ کر اجالا کو دیکھے جا رہی تھی۔ یہ تم کیسا کھیل کھیلنے لگی ہو؟ یہ محبت ہے، اور محبت آگ کا دریا ہے، پار کر لوگی؟ اس نے سپاٹ لہجے میں سوال کیا۔ اس آگ میں میرے جنون سے زیادہ تپش نہیں ہوگی۔ اجالا کے لہجے میں یقین تھا۔ جل جاؤ گی؟ اب بھی تو جل رہی ہوں۔ اجالا نے آہ بھری۔ بہت کٹھن منزل ہے، کہیں واپسی کا راستہ نہیں ہے۔ جہارا کے لہجے میں دکھ تھا، تکلیف یا پچھتاوا۔ وہ خود کو روک نہ پائی اور کہہ گئی، میں واپس آنا بھی نہیں چاہتی۔ ایک ناکام آرزو اجالا کے لفظوں میں بلک رہی تھی۔ بہت مشکل راستے کا انتخاب کر رہی ہو فہد۔ میرا انتخاب نہیں، میرا نصیب ہے۔ نصیب کے آگے ہتھیار ڈالنے والوں کے راستے مشکل نہیں ہوتے۔ ہو سکتا ہے تمہیں خود کو بھی بھولنا پڑے۔ مجھے اپنا آپ یاد ہی کب ہے؟ میری تو ہر سانس فہد کا نام لیتی ہے۔ ایک بار پھر سوچ لو، اس کے دل سے دعا کی محبت نہ نکلی تو؟ جہارا نے نرمی سے کہا۔ اجالا تڑپ گئی۔ نہیں آپا، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ دعا نے اس کو کوئی منتر پڑھ کر اپنا کر لیا۔ اس کو حاصل کرنے کے لیے چلے کاٹنے پڑیں گے۔ جہارا نے یاد دلایا۔ کاٹوں گی، اس نے یقین سے کہا۔ گھر والوں سے دور رہنا پڑے گا۔ منظور ہے۔ جہارا نے بی بی کو آواز دی۔ بی بی جیسے دروازے کے پاس ہی تھی، فوراً کمرے میں آ گئی۔ جہارا نے حسرت سے فضا میں گھورا۔ محبت میں بہت طاقت ہے، اتنی کہ انسان کو بے بس کر دیتی ہے۔ پھر گہری سوچ سے نکل کے جہارا اجالا کو عجیب نظروں سے دیکھنے لگی۔ کبھی کبھی محبت بھی محبت نہیں رہتی، ذمہ داری بن جاتی ہے۔ ایسی ذمہ داری جسے نہ اٹھانے کو دل کرتا ہے اور نہ ہی یہ ذمہ داری کسی سے بانٹی جاتی ہے۔ ساری عمر غرض کی غلامی خون کے آنسو رلاتی ہے۔ راستے کنکر سے بھر جاتے ہیں، پاؤں لہو لہان ہو جاتے ہیں۔ اجالا نے خاموشی سے ساری بات سنی اور استہزائیہ سے انداز میں ہنسی۔ مجھے محبت کی غلامی سے مت ڈرائیں۔ محبت بھی رزق کی طرح ہوتی ہے، بخت سے ملتی ہے اور اتنی ہی ملتی ہے جتنی قسمت میں لکھی ہو۔ اس لیے جب جتنی ملے اس کی قدر کرنی چاہیے۔ پتہ نہیں ایسا کب ہوا، رنجشوں نے دل کے آئینے پر خراشیں ڈالنا شروع کر دیں۔ دعا کا لہجہ اتنا تلخ کیوں ہو گیا کہ فہد کو ہر بات ناگوار گزرنے لگی، اور جب دعا نے اپنی انگلی سے انگوٹھی اتار کے فہد کے ہاتھ پہ رکھی تو فہد بھی اس قدر غصے میں تھا کہ اس نے قطعی حجت نہیں کی، بلکہ وہ یکدم یہ سوچنے لگا، جس لڑکی کی خاطر اس نے ایک پیار بھرا دل توڑا، اگر وہ اس سے ناتا توڑ رہی ہے تو بہت اچھا ہے۔ اس کے دل کا بوجھ کم ہوگا تو وہ روٹھی ہوئی معصوم محبت کو منا لے گا۔ اجالا کا یقین، اس کی محبت کامیاب ہو گئی۔ اس نے دعا کی محبت بھری زندگی کو سامنے سے وار کر کے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ تینوں اپنی اپنی محبت کی آگ میں جل رہے تھے، مگر سب نے اپنے اپنے حساب سے، اپنے مرتبے کے انداز میں محبت کی آگ کو دہکایا ہوا تھا۔ مسئلہ کیا ہے تم دونوں کا؟ ہر وقت لڑتے رہتے ہو۔ انگوٹھی بھی واپس کر دی، کیوں؟ دعا کو دیکھ کر روبینہ پریشان ہو رہی تھی، بکھرے بال، پریشان حال۔ روبینہ نے زچ ہو کر دعا کو دیکھا۔ تم اپنی مرضی سے انگوٹھی فہد کو واپس کر کے آئی ہو تو اب اپنا اتنا برا حال کر کے کیوں بیٹھی ہو؟ دعا نے جواب نہیں دیا۔ عطیہ کا فون آیا تھا، وہ کہہ رہی تھی فہد بہت اپسیٹ ہے۔ وہ کبھی اپسیٹ نہیں ہوگا، آنٹی جھوٹ بول رہی ہیں، وہ غصے سے بولی۔ روبینہ بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ آپ نہیں سمجھیں گی، اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ تمہاری ماں تو تمہاری وہ زبان بھی سمجھ جایا کرتی تھی جب تمہیں بولنا نہیں آتا تھا۔ اب کیا ہوا؟ ماما، اس کی محبت میں کھوٹ ہے۔ وہ مجھے اور اجالا کو ایک ساتھ بے وقوف بنا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے تمہیں غلط فہمی ہوئی ہو، روبینہ نے نرمی سے کہا۔ غلط فہمی ہی تو تھی، اس کی محبت۔ دعا کے گلے میں آنسوؤں کا پھندا لگ گیا۔ تم بہت جلد باز ہو، بے وقوف ہو۔ فیصلے سے پہلے ایک بار سوچنا تو چاہیے تھا۔ میں نے فہد سے بات کی تھی، کہہ رہا تھا میں اجالا کو ڈانٹ رہا تھا، برا بھلا کہہ رہا تھا۔ تم کچھ اور سمجھی۔ روبینہ نے اسے سمجھانا چاہا۔ ماما کس کی باتوں میں آ گئی آپ بھی؟ وہ طنزیہ بولی۔ چلو فہد جھوٹا ہے، وہ جو اتنے سارے لوگ آس پاس کھڑے تھے، تم ان سے ہی پوچھ لیتی کہ سچ کیا ہے۔ وہ سب فہد کے دوست ہیں، فہد کے خلاف کیوں بولیں گے؟ دعا نے غصے سے کہا۔ اس کا مطلب ہے تم فہد کی دوست نہیں، ورنہ اس کے خلاف زہر نہ اگلتی، تعلق ختم نہ کرتی۔ آپ میری ماما ہیں اور سائیڈ اس کی لے رہی ہیں۔ دعا بھڑک گئی۔ میں تو تم دونوں کی وجہ سے پریشان ہو چکی ہوں، آئے دن کسی نہ کسی بات پر بچوں کی طرح لڑتے رہتے ہو۔ روبینہ زچ ہو رہی تھی۔ وہ بہت اچھا انسان ہے، یہ تمہارے ہی الفاظ تھے، غلط فہمی تھی مجھے۔ دعا روتی ہوئی کمرے سے چلی گئی۔